वेलकम बैक जी। शायरा ये बताएं, अभी तो आप मॉडलिंग कर रही हैं और आपने कहा कि डिग्री में कुछ खास इंटरेस्ट नहीं है, तो आगे के क्या प्लान्स हैं? अगर आई स्टार्टेड शूट्स तो मैं वही करूंगी, उसके बाद देखते हैं क्या। लेकिन मेरे को आज आए ने ना जुएद भाई, मैनू हुण मैं इन्हां को तो दुआ कि मेरी शादी क्यों नहीं हो रही। मैनू कोई ऐसी कोई तरकीब दसो ताकि मेरा विआह हो जाए। कुड़ियां मैनू रिजेक्ट क्यों करदियां ने? ਤੁਹਾਡੀ ਸ਼ਾਦੀ ਤੁਹਾਡੀ ਆਦਤਾਂ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ। लेकिन अच्छा केड़ी केड़ी आदत है जेड़ी मैनू छड्डनी पेगी? ਇੱਕ ਤੇ ਟੁਰਨਾ ਸਿੱਖੋ ਹੈ weight ਘਟਾਓ, वेट घटाएं। ओए होए। ਬੋਲਣ ਤੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਕੰਟਰੋਲ ਕਰੋ। बोलन ते घट। उन्होंने कहा एक वेट कम करें, दूसरा बोला कम करें, ਜੀ और उसके अलावा कोई शादी और चीज। और कोई चीਜ਼ नहीं। अपना ਮੈਂ weight घट ਨੈਕਸਟ करना। ਟਾਈਮ ਆਵਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਿਮ ਐਂਡ ਸਮਾਰਟ ਵੇਖਾਂ। ठीक है सर। ते ਤੁਹਾਡਾ जिम किथे हुंदा? ਸਾਡਾ ਤਾਂ ਸਾਰੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ। अच्छा वैसे ये तो हमारे बड़े भाई हैं, आपसे पूछना चाह रहा था कि आपको कैसा लड़का पसंद है, तो कैसा आइडियल होगा? आइडियल तो शुरू से पहले आप होता है। प्रॉमिस करें ना, वैसा ढूंढ के देंगे। वासे भाई की शादी मैंने करवाई है। हाँ जी, मैं रिश्ते करवाता हूँ ना इधर, मैं इसलिए पूछता हूँ। तो आप बता दीजिए अपनी रिक्वायरमेंट्स, अगर इनकी वैसे भी ये इतनी दुनिया को मिलते जुलते हैं तो। चलें, वो तो सीक्रेट रिक्वायरमेंट्स होती है ना, वो मैं आपको मैसेज। नहीं लेकिन आइडियल भी तो सीक्रेट इनका तलाश किया हुआ इनके काम नहीं आएगा। क्यों? उनका स्टैंडर्ड और इनका स्टैंडर्ड मुख्तलिफ नहीं, मगर वो अपने स्टैंडर्ड के मुताबिक जी बताएंगे ना। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਦੋਂ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਖਿਲਾਫ ਨਾਰੇ ਲਾਏ ਪਹਿਲੇ? अच्छा जी, आइडियल कैसा कोई? जैसी मैं हूँ मेरे जैसा ही होना चाहिए। दिल की आप बात जैसी हैं वैसा ही होना चाहिए। हाँ। मतलब आपको ट्विन चाहिए। मतलब नहीं, मतलब लेजी ना हो, चलता फिरता रहे। लेजी ना हो, चलता फिरता रहे, ये तो बड़ी बेसिक रिक्वायरमेंट्स नहीं है। देखिए, चाहने से उस तरह का मिल ही नहीं सकता, तो आपको फिर रिक्वायरमेंट्स बट रखनी नहीं। आपने जो बातें कही वो तो बहुत आम सी हैं कि चलता फिरता, मैं सादी सी हूँ, मैं आम ही एक्सपेक्ट मतलब करती हूँ। सिर्फ चलता फिरता हो एंड दैट्स इट। यस, भाई चलता फिरता होना चाहिए, दैट्स इट। चलते फिरते ते मैं रोज वेखे मुंडे इधर उठ के चल फिर के दिखाई करा बट भाई ਤੁਹਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕਿਹਾ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ 3 ਵਿਆਹ ਹੋ ਗਏ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਇਧਰ ਰਹੋ। ਉਹ मेरा मतलब ये था कि एक्टिव हो मेरी तरह, चलता फिरता एज इन लाइक हाँ हाँ लेजी ना बिल्कुल, हो आपने उस बताया, तरह। हमें समझ आ गई कि हाँ, एक्टिव ये नहीं कि सोटी पकड़ के ना चल रहा हो। वो ये कहना चाह रही हैं कि इनके कोई एम्बिशंस हों, कोई गोल्स हों, इस तरह नहीं, ना? उन्होंने हाँ, ऐसा उस कुछ तरह- नहीं कहा। नहीं, वैसे वो चलता कहा नहीं है, मतलब लेकिन क्या? वो भी होना चाहिए। मतलब यही है। अच्छा, एक्टिव हो, चलता फिरता हो और खूबसूरत मेरे जैसा हो कि कम अब आप जैसा खूबसूरत तो मिल नहीं ना सकता इस दुनिया में। पढ़े लिखे लोगों की ये ना होंगी है, तुसी अच्छा मुझे जैसा मुझसे प्यारा हो। ठीक कोई है। करियर प्रेफरेंस में हाइट शाइट कितनी होनी चाहिए? हाइट होनी चाहिए। हाइट होनी चाहिए कितने की? मेरे से तो लंबा ही हो, मैं 5'7" हूँ, तो उससे थोड़ा और। अच्छा जी, हाइट ज्यादा हो, प्यारा मुझसे ज्यादा हो। Yes. अच्छा, इनकम कितनी हो ये तो जरा बताएं। मेरे से ज्यादा हो। आप कितनी कमा लेते हैं तकरीबन? मैं अभी तो कुछ भी नहीं कमा रही, लेकिन कुछ नहीं कमा रही फिर भी आप मेरे से ज्यादा कमा रही हैं। अभी उस तरह तो नहीं कमा रही ना कि मतलब मैं उसको कोट कर सकूं कि जी मैं इतने कमा रही हूँ। मगर बड़ी सादगी से उन्होंने जवाब दिया कि मेरे अभी से तो ज्यादा हो। उतने नहीं अभी कमा रही। कोई हाँ, महीने का कोई 10-20 लाख कमाता हो, 20 लाख के करीब। हाँ, मतलब वो तो 4 साल बाद अब पता लगेगा ना उस टाइम पे कितने पैसे हाँ, उस मुझे वक्त कितना जरूरत- डेप्रिशिएट किया होता है, क्या कर सकते हैं। देखिए, उसके जिम्मेदार ये लोग होंगे। हम उसका कुछ नहीं कह सकते। क्या लग रहा है सर, बच्ची का बड़ा मसला है, क्या होंगे 4-1 साल बाद को पैसों की वापसी की है हमें? इंशाल्लाह पाकिस्तान के मुआशी हालात आए रोज बेहतर होंगे, बेहतर होंगे। बेहतर होंगे। हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि हम ज़रूरी मुल्क हैं, हाँ जी। लेकिन हमने आज तक एग्रीकल्चर को बूस्ट अप करने के लिए कोई ख़ास प्लान नहीं बना। एक वक्त था जब नवाब ऑफ कालाबाग ने गवर्नर थे, तो उन्होंने वेस्ट पाकिस्तान में एग्रीकल्चर को टाइम दिया था और इसको बूस्ट अप किया था। अब मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ चाहते हैं कि हम इसको बूस्ट अप करें और वो इस पे काम कर रहे हैं। जब वो वज़ीर आला थे तो सून की वैली में उन्होंने मुफ्त पौधे दे के जैतून काश्त करवाया था। 2020 में हमने उससे 52 करोड़ डॉलर कमाया है एक्सपोर्ट करके। हमारे पास 8 लाख एकड़ ज़मीन गैर आबाद पड़ी है सून वैली में, और हकला से लेके योब तक जो हम सी पैक बना रहे हैं उसके दोनों तरफ बहुत बड़ी ज़मीन गैर आबाद पड़ी है, जिस पे हम जैतून काश्त करके अरबों डॉलर हर साल कमा सकते हैं। हमने तो एग्रीकल्चर को आज तक 2 चीज़ें पे हमने उस लेवल पे तवज्जो नहीं दी जो हमें देनी चाहिए थी।
ایک ایگریکلچر پہ، ایک ٹورزم پہ. مگر ایک بات بتائیں جاوید صاحب، ایک طرف تو آپ بات کر رہے ہیں کاسٹ کی اور آف کورس ایک ایگریکلچر کنٹری ہے جس کے ضروری ہے یہ، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ہم دیکھتے ہیں کہ اب تو جہاں آپ جائیں، آپ جی ٹی روڈ پہ چڑھے تو آپ کو ہاؤسنگ سوسائٹی پہ ہاؤسنگ سوسائٹی نظر آ رہی ہے، اس کا بورڈ لگا ہوا ہے، زور ہی سارا اس کی طرف ہے کہ تو مجھے تو ڈر لگتا ہے کہ زمین ہی ختم ہو جائے گی ساری. میرے بھائی آپ 67 68 کا دور دیکھیں نا، تو اس وقت شیخوپورہ سے پرانی روڈ آتی تھی لاہور، بالکل اور آپ کو شیخوپورہ سے لاہور تک ہر جگہ پہ کسی نہ کسی انڈسٹری کا بورڈ نظر آتا تھا، لیکن بدقسمتی سے ہم اس میں بہت پیچھے چلے گئے. زمین جب کسان کا پیٹ نہیں پالے گی، اس کے بچوں کی پرورش اس سے نہیں ہوگی، تو وہ اس کو بیچے گا نہیں تو کیا کرے گا. آج بھی آپ ایگریکلچر کو بوسٹ اپ کر لیں، آپ کی 90% جو ایکسپورٹ ہے یا وہ ایگریکلچرل ہے یا ایگرو بیس ہے. آپ ایگریکلچر کو بوسٹ کر لیں تو آپ کو کسی آئی ایم ایف ورلڈ بینک کی ضرورت نہیں رہے. آپ نے کسان کو زندہ رکھنا ہے، کسان نے پاکستان اور پاکستانی قوم کو زندہ رکھنا. سیکنڈ چیز جو ہمارے پاس ہے وہ ٹورزم ہے. ہم نے ٹورزم کو ڈیولپ کرنے کے لیے وہ کوشش نہیں کی جو یورپ اور دوسرے ملکوں نے کی. الحمدللہ ہمارے پاس ریگستان بھی ہے اور کیٹو جیسا پہاڑ بھی ہے. جاپان کے ایک سرکار نے کہا تھا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ پاکستان پر کے پاس کیٹو بھی ہو اور بھوک بھی ہو. ہم نے ان چیزوں پہ توجہ نہیں دی، ہم نے ان کو بوسٹ اپ نہیں کی. جیسے روڈ اسٹرکچر میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف بنا رہے ہیں، اگر وہ کمپلیٹ ہو گیا تو انشاءاللہ کروڑوں کی تعداد میں یہاں پہ ٹورسٹ، ہر سال صرف بارسلونا میں 1 کروڑ سے زائد ٹورسٹ جاتا ہے. کیوں کہ ان لوگوں نے ٹورزم کو ایک انڈسٹری کے طور پہ اڈاپٹ کیا ہے. سوئٹزرلینڈ ہمارے فاٹا سے بڑا نہیں، اس کی لینڈ سکیپ ہمارے فاٹا جتنی. انہوں نے اتنا ٹورزم کو ڈیولپ کیا ہے کہ ان کے سال کا آدھا بجٹ ٹورزم کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے. آج بھی ہمارے پاس ایک سے ایک بڑھ کر ویلی ہے. ہمارے پاس چولستان اور تھر کا ریگستان موجود ہے. ہمارے پاس گوادر اور کراچی کا ساحل بھی ہے. ہمارے پاس گرین ویلیاں بھی ہیں. ہم تو ناران سے آگے چلے جائیں، چائنا بارڈر تک یا انڈیا کے بارڈر تک، جس سائٹ پہ جائیں، ہر گاؤں ہر ویلی مختلف نظر آتی. صرف لوگوں کو ٹورسٹ کو اٹریکٹ کرنے کی ضرورت ہے. دنیا کی ہر قوم ہر شعبے میں کوئی کوٹا مقرر کرتی ہے. واحد ٹورزم ہے جس کا آج تک کوئی قوم کوٹا مقرر نہیں کر سکتی. جتنا آپ اس کو اٹریکٹ کریں گے وہ لوگ آپ کے پاس آئیں گے. بالکل. اور یہاں پہ آپ کی ہر انڈسٹری، ٹرانسپورٹ آپ کی ڈیولپ ہوگی، آپ کے ہوٹلز ڈیولپ ہوں گے، آپ کے وہاں پہ جتنے لوگ ہیں. کوئی 10-12 سال سے پہلے جب تک ہم یہ دہشت گردی کا شکار نہیں ہوئے تھے، سکرتو اور گلگت کے لوگ نمل میں زبان سیکھتے تھے. کوئی جرمن سیکھتا تھا، کوئی فرانس سیکھتا تھا، اور وہ بطور گائیڈ ان کے ساتھ کام کرتے تھے. 4 ماہ کام کرتے تھے اور 1 سال کی روٹی وہ اکٹھی کر لیتے تھے. آج بھی اگر ہم اس کو فوکس کر لیں تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ ہم اپنی جتنی معاشی مشکلات ہیں وہ ایگریکلچر اور ٹورزم سے ہم ان کو دور کر سکتے ہیں. لیٹس ہوپ سو فار دیٹ. واہ واہ واہ.